रहीम, आज एक बार फिर आपसे मुखातिब हूँ। आप भी हैरान होंगे कि वक्तन फ़वक्तन मेरे वीडियोस मुख्तलिफ इश्यूज़ पर, सोशल इश्यूज़ पर इन तलीमी इश्यूज़ पर भी देख चुके होंगे। हैरान होंगे कि कोई भी टीचर जो है इस तरह की एक्सरसाइज पहुँचाने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन वक्तन फ़वक्तन मैं इस्तेमाल करता रहता हूँ। जो भी चीज़ माशरे के अंदर देखता हूँ, सेंसिटिव हूँ, थोड़ा बहुत एक्सरसाइज रखता हूँ और माशरे की कोशिश है कि उसके इस्लाह में कुछ अपना भी किरदार हो, तो वक्तन फ़वक्तन आपसे बातचीत होती रहती है। तो आज भी मौका इस तरह है कि दो तीन चीज़ें, वाक़यात, मामलात महसूस किए और ज़रूरत इस बात की महसूस की कि अपने एहसासात, अपनी मालूमात आप तक पहुँचाऊँ। वाक़या करक में चल रहा है वाजिद हबीब का। पुलिस ने तशद्दुद की। अगर देखा जाए कानून के लिहाज से तो जिस शख्स ने तशद्दुद किया उसकी हम कोई भी इसको ये नहीं कह सकते कि उन्होंने ठीक किया है, लेकिन जिस तरह हमने वाक़या को लिया है और पुलिस को टारगेट कर रहे हैं, कुछ लोगों की वजह से पुलिस बदनाम है। लेकिन मैंने जो बात करनी है वो ये बात करनी है कि क्या एक एक्टिव कम्युनिटी पुलिसिंग जो है कम्युनिटी के किरदार के बगैर मुमकिन है? क्या हमने अपना किरदार अदा किया हुआ है? क्या हम बहसियत शहरी वो लोग जो माशरे के अंदर गंद फैला रहे हैं, जो लोगों को मुनशियात फराहम कर रहे हैं, मुनशियात या बदअमनी का शिकार कर रहे हैं सोसाइटी को, जो सोसाइटी के अंदर खौफ फैला रहे हैं, क्या हमारा भी कोई किरदार पुलिस के साथ एक ताउनकार की हैसियत से रहा है? अगर नहीं रहा है तो फिर हमको भी इस पर सोचना चाहिए। एक पुलिस उस वक्त तक मदद कर सकती है कम्युनिटी में। ठीक है, पुलिस में भी कुछ लोग ऐसे होंगे, जिस तरह के जो शख्स वाजिद हबीब के केस में इन्वॉल्व है, वो शख्स भी इतना रोशन नाम नहीं है, कई वाक़यात में वो मुलव्वस रहा है। लेकिन कम्युनिटी से भी ये गुजारिश है कि वो भी अपना किरदार अदा करे। और इस किस्म के वाक़यात होते क्यों, इसके लिए मेरी ख्वाहिश है, मेरी ये दरख्वास्त है सब लोगों से कि प्लीज़ खुदारा बाप बनिए। अब आप सोचते होंगे कि बाप तो हम हैं, लेकिन बाप पैदा करने के अलावा बाप बनने में भी बहुत से मराहिल है। और हम में से अक्सर जो वालिदैन हैं, मैं भी खुद एक वालिद हूँ, बहुत से वालिदैन और ड्यूटी जो है अंजाम नहीं देते। अपने बच्चों के माशी ज़रूरियात के साथ साथ उनकी समझियात पर, उनके किरदार पर, उनके माशरती सूरत हाल पर भी नज़र रखिएगा कि वो किसके साथ मिलते हैं, उनकी जो आसाइश आपने मुहैया की है, क्या वो आपके माशी सूरत हाल के मुताबिक है या वो आसाइश आपके माशी सूरत हाल से ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं? अगर ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके हाथ में मोबाइल, उसके हाथ में मोटरसाइकिल, उनकी ग्लासेस, उनके कपड़े, उनके स्वेटर, सब चीज़ों का अंदाज़ा लगाइए और ये बात भी जान लीजिएगा कि क्या वो आपके मुहैया करदा माशी आसाइशों से कहीं ज़्यादा महंगी चीज़ें तो इस्तेमाल नहीं कर रहा है। अगर कर रहा है तो कहाँ से? एक तो एक विजिलेंट बाप बनिए, फिर हम माशरे के अंदर बहुत सी बुराइयों का खात्मा कर सकते हैं। दूसरी बात, ये मामला पुलिस से भी गुजारिश है कि इसकी जो सूरत हाल है, इस वाक़े की हकीकत जो है, जो भी है, वो भी लोगों के सामने पेश आए, ताकि हम बहसियत वालिद हमें भी अपने किरदार का एहसास हो सके कि हमने किस तरह का किरदार अदा करना है। कहीं कमी तो कोई नहीं है जिसकी वजह से हमारे अपने बच्चे भी बिगड़ ना जाए, क्योंकि माशरे के अंदर अमन उस वक्त होगा जब हम सब के बच्चों को अपना बच्चा जानेंगे और सब के बच्चों की किरदार साजी होगी, फिर उस वक्त एक पुरअमन और खुशहाल मुआशरा हम कायम रख सकते हैं। दूसरी बात, अब आप खुद सोचिए कि आपका किरदार क्या है। सोशल मीडिया में एक ट्रेंड है कि जो भी कहता है कि बहुत बुरा आदमी है, सब लोग उसको कहते हैं कि बुरा आदमी है, और जिसको कहते हैं कि अच्छा आदमी है, हम सब उसको कहते हैं कि अच्छा आदमी है। कोई तहकीक भी कीजिएगा। अगर मैं अच्छा हूँ, शायद मैं अच्छा नहीं हूँ, तो इसके पीछे भी कुछ तहकीकात की ज़रूरत है। डेफिनेटली एक सलसल हम सोशल मीडिया के ट्रेंड को फॉलो करते हैं कि फ़ला अच्छा आदमी है तो हम सब कहते हैं अच्छा नहीं। वालिदैन को अपने बच्चों पर नज़र रखनी चाहिए, उनकी सोच बोझ, उनकी तालीम पर। दूसरी बात, पुलिस से भी दरख्वास्त है कि इसका हकीकत, इस वाक़े का हकीकत के वाजिद पर यह जुल्म क्यों हुआ, और जिन्होंने किया है उनको भी सज़ा देनी चाहिए, लेकिन वजूहात भी कौम के सामने पेश कर ले
تاکہ ہم اندھا دھند تقلید نہ کر سکے. ہم اپنے بچوں کی سوسائٹیز پر کہ کس کے ساتھ چل رہے ہیں, کس کے ساتھ پھر رہے ہیں, کس کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, کس کے ساتھ کمیونٹی میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, ان پر بھی ہم اس قابل ہو جائیں. اگر 2-3 والدین بھی میری بات کو سمجھ جائے پھر بھی غنیمت ہے, ایک جیت ہے, کیونکہ معاشرے ایک دن میں نہیں بنتے, یہ سالوں لیتے ہیں. دوسری بات, اپنے بچوں کی موبائل ان کی ایکٹیویٹیز کو چیک کیا کرے, کیونکہ آج کل بہت سی ایشوز جو ہے موبائل کی وجہ سے ہیں. موبائل کا استعمال ہم اس وقت نہیں سوچتے جب ہم استعمال کرنے لگ جاتے ہیں, بعد میں ہمارے خاندان کے لیے, ہمارے لیے ایک عذاب بن جاتا ہے. تو اس پر بھی سوچیے گا. اور تیسری اہم بات جو تعلیم کے شعبے سے ہیں, ان والدین سے گزارش ہے جن کے کل یا آج جن کے بچوں نے KMU میں انٹرویو دیے ہیں, ان کے بچوں کے نمبر 1050 سے لے کر 900 تک ہے, 970 980 تک ہے, اور انہوں نے اپنے MBBS بننے کے خواب, یعنی ڈاکٹر بننے کے خواب دیکھے تھے. لیکن اس دفعہ جو میرٹ آئی لاسٹ کل تک جو اندازہ ہوا, تقریباً 90% کے لگ بھگ جنہوں نے ایگریگیٹ لیے تھے ٹیسٹ اور FSC میں, ان کی کوئی جگہ بن رہی ہے 90 سے نیچے, جو ہے 89 سے نیچے تو بالکل بن بھی نہیں رہی ہے. تو ہم کیا اپنے بچوں کو اس ڈاکٹر بننے کے پیچھے ڈپریشن کا شکار تو نہیں کر رہے ہیں؟ اگر اس دفعہ 89-90 پر آیا تو میرا خیال ہے کہ اگلی دفعہ میرٹ اس طرح رہے گا. تو ایک بچہ جس کی 960-970 تک نمبر ہے, اور کس طرح اگلے سال اس سے اچھے, یعنی 180 سے آگے 190 تک مارکس انہوں نے ٹیسٹ میں لینے ہیں, تو یہ کیسے ممکن ہے؟ تو یہ حقیقت ہے, کچھ حقیقتوں کا. کیونکہ پچھلے دنوں ایک بچی کے باپ سے ملا, ان کے بچی کے نمبر 977 تھے, تو دوبارہ سال ضائع کرنے کا کہہ رہی تھی. تو میں نے ان سے کہا کہ 977 اور 190 بھی لے لے, پھر بھی 90% نہیں بنتے, تو پھر آپ اس حقیقت کو جان لیں کہ آپ نہیں جا سکتے. اور دوسری طرف حکومت نے سیلف فائنانس پر بھی جو قیمت رکھی ہے 12 لاکھ, غالباً سنا ہے 12 لاکھ روپے رکھے ہیں. تو اب کون باپ جو ہے 12 لاکھ روپے ایک سال کے ان کے اپنے خرچوں کے علاوہ فیس کے طور پر دے سکے گا؟ تو بچوں کو بٹائیے ساتھ, حقیقت سے آگاہی دی ان کو کہ جن بچوں کے 1000 سے کم ہے اور 180 سے کم ہے, ان بچوں کے بالکل چانسز اگلے سال بھی نہایت کم ہے. تو کسی بھی دوسرے شعبے کا بہت سی فیلڈز ہے. کرک میں ہمیں ایک بہت اچھے سوشل سائنٹسٹ کی ضرورت ہے جو CSSP میں اس کی کوشش کر سکے, کیونکہ کرک میں ایک ہم نے ٹرینڈ لگایا ہوا ہے, ہر بچہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے, اور ڈاکٹر کے بعد پھر جب ڈاکٹر نہیں بن پاتے تو پھر نرسنگ اور یہ میڈیکل سے ریلیٹڈ ایشوز پر وہ بھی سیچوریٹ کر رہے ہیں. تو ذرا کرک سے باہر نکل کے دیکھیے گا, بہت سے شعبے ہیں, اپنے بچوں کو ساتھ میں لائیے گا. آپ کے بچوں کی ایکسپوجر اتنی نہیں ہے کہ خود اپنے لیے شعبے کا انتخاب کر سکے, تو کسی دانا سے مل بیٹھیے گا, خود بھی اگر جانتے ہیں خود بھی ان کے ساتھ انٹریکشن کر لے, اور اپنے بچوں کے دوست بنیے گا. کیونکہ جب تک آپ اپنے بچوں کے دوست نہیں بنتے تو پھر اس وقت تک بہت سی چیزوں میں مسائل ہوں گے. تو بڑا جو کوشش تھی ہے کہ 2-3 باتیں ڈسکس کرنی تھی معاشرے کے کردار کے بارے میں بھی, کہ اپنے بچوں سے آگاہی لیجیے گا, اور FSC کے KMU کے جو آج تک انٹرویو ختم ہو جائیں گے یا پرسوں تک, تو بچے رہ جاتے ہیں وہ حقیقت کو سامنے رکھ کر اپنے لیے فیصلہ کر لیں کہ کہاں ہم جا سکتے ہیں. تو انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. حقیقت پسند بن جائے گا, خواب دیکھنا ضروری ہے, لیکن جہاں خواب ممکن نہیں رہ پاتے, ان کی تعبیر ممکن نہیں رہ پاتی, تو پھر حقیقت پسندی کا اظہار بھی کرنا چاہیے. صرف ایک خواب نہیں, کئی بہت سے خواب ہیں. شاید آپ کا بہتر مستقبل کسی اور خواب میں تھا, اور آپ جو خواب دیکھ رہے تھے وہ کچھ اور ہے. ہم حقیقت میں دیکھ کے سنجیدگی کے ساتھ غور کریں تو بہت سے شعبے ہیں جہاں ہم اپنے بچوں کے فیوچر کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. اور اپنے بچوں کے دوست بنیے گا, ان کے ساتھ ہر ایشو کو ڈسکس کیجیے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ خود بھی باپ بنیے, صرف معاشی طور پر نہیں, بیالوجیکل طور پر نہیں, معاشرتی طور پر بھی, سماجی طور پر بھی. تو پھر ایسے میں ہم بہت سے ایشوز کا حل جو ہے امن کی طرف سوسائٹی کو ایک خوشحال سوسائٹی دے سکتے ہیں. اگر میری کوئی لفظ, میری کوئی سینٹینسز, فکرے آپ کے مزاج کو گرا گزرے ہو تو معافی چاہتے ہیں. بس اپنے احساسات تھے, اپنے جذبات تھے جو آپ کے ساتھ شیئر کر دیے. اللہ آپ کو خوش ہو.